पूरे का पूरा जो ढांचा है इसका है उल्टा दिया गया। 1973 के आइन की उस खूबसूरती को बदसूरती में तब्दील कर दिया गया। सिविल सर्वेंट वो शख्स होता है जो सिविल सर्विस एक्ट के तहत काम करता है। धांधली की पैदावार, लोटे, डाकू, जुर्लू और फ्रॉड इलेक्शन, इस जैसे अल्फाज हमारी सियासी और इंतखाबी यादाश्त के साथ चिपक कर रह गए हैं। आए रोज सियासी निजाम मफलूज और सियासी जमातें एक दूसरे से गुत्थम गुत्था रहती हैं। डाक शो पाकिस्तान बेनकाब कर रहा है उन तमाम हथकंडों और हरबों को जो पाकिस्तान के इंतखाबी निजाम की तबाही का बायस बने। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साबिक ओहदेदार राना मोहम्मद असलम खान पाकिस्तान की इंतखाबी तारीख में धांधली और गैर आइनी इक़दामात पर रोशनी डाल रहे हैं। डाक शो पाकिस्तान इस तारीखी सिलसिले की चौथी किस्त पेश कर रहा है। चैप्टर 8 में भी सबसे पहले जो आर्टिकल 213 था उसमें था कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर होगा एक। उसके बाद ये था कि वो कौन होगा, उसकी क्वालिफिकेशन कैसी होगी और वो क्या क्या काम करेगा। फिर 218 में था कि एक इलेक्शन कमीशन होगा, फराइज क्या होंगे, उसकी ड्यूटीज क्या होंगी। लेकिन अब क्या हो गया है कि इदारा बाद में चला गया है, यानी इदारा पहले नहीं है। पहले ये है कि जी एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होगा, मेंबर होंगे, उनकी ये क्वालिफिकेशन होगी, इस तरह से वो अपॉइंट होंगे। अब पता नहीं है, वो ये तो कह रहे हैं कि जी ये लोग होंगे, ये अपॉइंट किए जाएंगे, इस तरह से होगा, उस तरह से होगा। बंदा सोचता है यार किसके लिए होगा, जब 6-7 आर्टिकल के बाद जाके उसे पता अच्छा एक इलेक्शन कमीशन होगा, उसके लिए ये ऊपर वाले सारे बंदे होंगे। लेकिन आइन की बाकी सारी तरतीब ये है कि इदारा पहले बताया जाता है कि ये इदारा होगा और फिर उसके बाद बताया जाता है कि इस इदारे को चलाने वाले जो हैं वो कौन होंगे, उनकी क्वालिफिकेशन क्या होगी और ये इदारा क्या करेगा। तो पूरे का पूरा जो ढांचा है इसका है वो उल्टा दिया गया और फिर मज़ीद तरामीम करके इसको इंतहाई एक कमज़ोर इदारा बना दिया गया। बजाय इसके कि इसको मजबूत किया जाता, इसको कमज़ोर इदारा बना दिया गया। उल्टाने का नुकसान ये हुआ है यहाँ पर कि एक तो पूरे आइन की जो तरतीब है वो ख़राब हो गई। यानी बाकी आप आइन पढ़ें तो वहाँ पे इदारा आपको पहले नज़र आएगा, उसके बाद उसका सरबरा, उसके बाकी मेंबर्स, उसके फ़राइज़, उनके बारे में बताया जाएगा। लेकिन यहाँ पर पहले बंदे रखे जाएंगे, वो कौन रखेगा, किस तरह से रखे जाएंगे, उनकी क्वालिफ़िकेशन क्या होगी, वो कितने अरसे के लिए होंगे, वो ओथ उठा लेंगे। जब वो सारा कुछ कर लेंगे तो उसके बाद बताया जा रहा है कि ये फ़लाँ इदारे के लिए होंगे। तो यानी जो खूबसूरती थी 1973 के आइन की, उस खूबसूरती को बदसूरती में तब्दील कर दिया गया बुनियादी तौर पर। तरतीब बदलने से ये हुआ। फिर उसके साथ ये हुआ कि जो इदारा हमने बनाया उस इदारे को हमने कमज़ोर कर दिया। और अब उसमें आप देखें एक आर्टिकल 213 के नीचे 2 डेफिनेशंस दी गई हैं, 2 एक्सप्लेनेशंस दी गई हैं। पहली एक्सप्लेनेशन है सीनियर सिविल सर्वेंट, और वो कहते हैं कि जी सीनियर सिविल सर्वेंट मीन्स अ सिविल सर्वेंट हु हैज़ रेंडर्ड 20 years सर्विस under federal government or in a provincial government and has retired in grade 22 or above। जब हम बात करते हैं सिविल सर्वेंट की तो सिविल सर्वेंट वो शख्स होता है जो सिविल सर्विस एक्ट के तहत काम करता है, जिसकी टर्म्स एंड कंडीशंस जो उसकी सर्विस की होती है वो सिविल सर्विस एक्ट 1973 के तहत रेगुलेट की जाती है। और इस एक्ट के तहत टोटल ग्रेड जो है वो 22 है। अब कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा जा रहा है कि ग्रेड हैज़ रिटायर्ड इन ग्रेड 22 और अबव, जबकि उस एक्ट में और अबव तो कोई है ही नहीं। कोई 23, 24, 25, 26 ग्रेड तो है ही नहीं। एंड अबव तो कह सकते हैं, 21 एंड अबव भी कह सकते हैं, लेकिन 22 और अबव तो नहीं कह सकते। 22 से ऊपर कोई है ही नहीं है। फिर इसी तरह वहाँ पे टेक्नोक्रेट की एक दी गई है मिसाल, एक्सप्लेनेशन दी गई है कि टेक्नोक्रेट कौन होगा।
ٹیکنوکریٹ جی وہ شخص ہوگا جس نے 16 سال کی جس کی سکولنگ ہوگی، 20 سال کا تجربہ ہوگا اور اس نے کوئی کتاب لکھی ہوگی، کوئی انعام حاصل کیا ہوگا۔ اب بھائی بتائیے، یہ اتنی جنرل ڈیفینیشن ہے کہ اس میں لیٹ اس سپوز میں نے ایم ایس سی ایگریکلچر کر لیا، اس کے بعد میں نے کھیتی باڑی شروع کر دی۔ اب کھیتی باڑی میں 20 سال سے 25 سال سے کر رہا ہوں، اور میں نے وہاں پہ اپنے ضلع میں ریکارڈ ہائی ییلڈ پر ایکڑ جو ہے وہ حاصل کر لی، مجھے اس پہ سرٹیفکیٹ بھی مل گیا، میں نے ایک کتاب بھی لکھ ڈالی اور وہ ریکگنائزڈ بھی ہو گئی، تو اس کا مطلب ہے میں چیف الیکشن کمشنر بننے کا اہل ہو گیا۔ اب الیکشن کمیشن کا جو ادارہ ہے، یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نہ ایک عدالت ہے اور نہ ایک انتظامی ادارہ ہے، بلکہ یہ عدالت بھی ہے اور انتظامی ادارہ بھی ہے۔ اس کو ہم کہتے ہیں کوسی جوڈیشل انسٹیٹیوشن، یعنی یہ اس کے پاس کچھ عدالتی اختیارات بھی ہوتے ہیں اور انتظامی اختیارات بھی ہوتے ہیں، یہ دونوں کو ملا کے چلتا ہے۔ اب میں نے کھیتی باڑی کی ہے، میں نے کبھی بھی کوئی انتظامی اختیار جو ہے وہ استعمال نہیں کیا، کبھی بھی میں نے کوئی عدالتی اختیار استعمال نہیں کیا، مجھے دونوں کا تجربہ نہیں ہے، لیکن میں ایز ٹیکنوکریٹ چیف الیکشن کمشنر بننے کے لیے جو ہے وہ اہل ہوں۔ تو یہ ہے کہ جب نان پروفیشنلز جو ہیں ان کو آپ لے آئیں گے آگے، اور پھر کیا ہے کہ سیاسی جماعتیں قائد ایوان اور قائد حزب اختلاف جو ہے وہ ان کا چناؤ کریں گے۔ اگر یہ چناؤ کریں گے تو شفاف الیکشن کیسے ہوں؟ 1973 کے آئین میں ایک آرٹیکل ہے 222 آرٹیکل جو ہے، اس میں پارلیمنٹ کو یہ اختیار دیا گیا ہے کہ پارلیمنٹ جو ہے وہ قانون سازی کرے گی، اور اس پہ 1973 کے بعد 1974 75 اور 76 ان 3 سالوں کی وہ جو پارلیمنٹ تھی اس نے بہت کام کیا۔ اس نے ریپریزنٹیشن آف پیپل ایکٹ 1976 بنایا، اس نے ڈی لیمیٹیشن آف کانسٹیچوئنسیز ایکٹ 1974 بنایا، اس نے دی سینٹ الیکشن ایکٹ 1975 بنایا، اور پھر بہت سارے قانون جو تھے الیکشن سے متعلق اس پارلیمنٹ نے بنائے۔ لیکن اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ پارلیمنٹ جو ہے یہ تمام قانون بناتے ہوئے کہ یہ قانون بنائے گی، لیکن یہ تمام قانون بناتے ہوئے الیکشن کمیشن کے جو اختیارات، چیف الیکشن کمشنر یا الیکشن کمیشن کے جو اختیارات اس آئین میں آرٹیکل 218 میں دیے گئے ہیں، ان کو نہ کم کر سکتی ہے اور نہ اس کو روک سکتی ہے، نہ اس میں سے کچھ حصہ بھی وہ نہیں ٹیک اوے نہیں کر سکتی، ان کو کم نہیں کر سکتی۔ لیکن عجیب بات ہے کہ یہاں ایک آرڈیننس کے ذریعے جو ہے اس کے 218 کے اختیارات جو ہے وہ لے لیے جاتے ہیں۔ الیکشن کمیشن اب وہاں پہ انڈیا میں 1951 میں ریپریزنٹیشن آف دی پیپل ایکٹ آف انڈیا 1951 1951 میں بنا، اب تک تبدیل نہیں ہوا، امینڈمنٹس اس میں ہوتی رہیں، وہی چل رہا ہے۔ وہاں پہ ایک چیف الیکشن کمشنر وہاں کے ایک وزیر اعظم کو یہ کہتا ہے کہ جی وہاں آپ نہیں جا سکتے چونکہ وہاں پہ الیکشن ہو رہا ہے، آپ وہاں کی کمپین کو انفلوئنس کر سکتے ہیں، تو وہ ہیلی کاپٹر سے نیچے اتر آتا ہے۔ یہاں پہ آپ نوٹس پہ نوٹس بھیجتے ہیں اور وہ اس ادارے کو اور اس ادارے کے چلانے والوں کو گالیاں نکالنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو یہ جمہوریت نہیں ہے، آپ بیسیکلی in the state of denial of democracy ہیں، but you are doing something else۔ آپ کہتے ہیں کہ جی ہم جمہوری ہیں، لیکن عملاً آپ جمہوری نہیں ہیں۔ کیا سارے پریزائڈنگ آفیسرز اپنے اصل ریزلٹس کے ساتھ ریٹرننگ افسر کے دفتر تک پہنچتے ہیں، یا کچھ لیٹ ہو جاتے ہیں یا مسنگ ہو جاتی ہے؟ آپ ایک الیکشن کروا رہے ہیں اور وہاں کے دورے انفلوئنشلز کرتے ہیں جو کچھ دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں یا جن کے پاس ایسے اختیارات ہیں کہ وہ ووٹرز کو کچھ آفر کر سکتے ہیں،
تو وہ ووٹرز کو موٹیویٹ کرتے ہیں۔ پھر یہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ کچھ قبیلے ایسے ہوتے ہیں جن کے سردار پورے قبیلے کا سودا کرتے ہیں، یعنی وہ کسی کینڈیڈیٹ سے پیسے پکڑتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ جی اتنے میرے ووٹ ہیں وہ میں آپ کو کاسٹ کرواؤں گا اور فی ووٹر جو ہے وہ اتنے پیسے لے لوں گا۔